अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, इमरान खान के वकला की गलती ने जो है वो आज साइफर वाला जो मामला है उसको थोड़ा डिले कर दिया है। नहीं तो आज इमरान खान साहब की ज़मानत हो जानी थी और इस हवाले से जज की भी गारंटी है। और वकला ने जो गलती की है वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ कि गलती क्या उन्होंने की है। और दूसरी जानिब नाज़रीन इकराम, इमरान खान के साथ तहरीक इंसाफ की जो दुश्मनी है या जो बड़ा वार है वो भी आपके सामने रखना है। किस तरह इमरान खान साहब को किसी ने मुश्किल में, तहरीक इंसाफ के अंदर से मुश्किल में डालने की कोशिश की है और यूं कह लें कि दुश्मनी करने की कोशिश की है और उनकी सियासत के ऊपर जो है वो एक बहुत बड़ा दाग लगाने की कोशिश की है। ये मामला भी मैंने आपके सामने रखना है। और इस हवाले से एक बड़ा यू टर्न जो है तहरीक इंसाफ वालों का अब सामने आ चुका है। वो यू टर्न क्या है वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और दूसरी जानिब परवेज़ इलाही और इमरान खान साहब की मुलाकात के हवाले से बड़ी गॉसिप और बड़े चर्चे हैं। और क्योंकि इमरान खान साहब और परवेज़ इलाही अब एक ही जेल में, अटक जेल के अंदर मौजूद हैं, इस हवाले से बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन इकराम, इस वक्त हम बात करेंगे कि पूरे मुल्क में जो है वो इस वक्त हड़ताल है, पहिया जाम हड़ताल है, एहतजाज हो रहे हैं लीगियों के घरों में। आज लिटरली ऐसी ऐसी फुटेज मेरे सामने आ रही हैं, गिलगित बल्तिस्तान से ऐसी फुटेज सामने आई हैं। वहाँ पे फौज तलब कर ली गई है, वहाँ पे इंटरनेट बंद कर दिया गया है, वहाँ पे पूरे का पूरा गिलगित बल्तिस्तान जो है वो इस वक्त सड़कों के ऊपर है, संभाला नहीं जा रहा। और दूसरी जानिब जो है वो आज खुर्रम दस्तगीर जो साबिक वफाकी वजीर बिजली पानी रहे हैं, उनके घर के सामने जाके जो लोगों ने एहतजाज किया, पुलिस ने कंट्रोल किया, अदरवाइज आवाम उसके घरों में जो है वो घुस जाती। तो हालात इस कदर जो है वो ख़राब है आज। और दूसरी जानिब शर्म की बात है वो आपने देखनी है कि मीडिया ने इस हवाले से कवरेज ही नहीं दी। मीडिया के ऊपर इस हवाले से कवरेज ही बैन थी और मीडिया क्या दिखाता रहा है, पाकिस्तान और इंडिया के मैच की ट्रांसमिशंस चल रही हैं। पूरा दिन जो है वो पाकिस्तान और इंडिया के मैच की ट्रांसमिशन चलती है, जबकि जो असल मसला है जिससे गरीब आवाम की चीखें निकल गई हैं उसके ऊपर मीडिया के ऊपर बात ही नहीं आज हुई। नाज़रीन इकराम, डूब मरने का मुकाम है। अब आते हैं नाज़रीन इकराम असल खबरों की जानिब। सबसे पहले तो जो आपको पता है कि परवेज़ इलाही साहब, उनको जो है वो लेके जाना था अडयाला जेल, लेकिन उनको अटक जेल ले गए। और इस हवाले से आपको पता है कि जो उनकी जो गिरफ्तारी है उस हवाले से परवेज़ इलाही की अहलिया ने जो है तौहीन अदालत की दरख्वास्त जो है वो दायर कर दी है। और उनके जो परवेज़ इलाही साहब, उनकी अहलिया लाहौर हाई कोर्ट में पहुंची हैं। लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की गई है और दरख्वास्त में जो है वो फरीक इनको बनाया गया, निगरान हुकूमत को, चीफ सेक्रेटरी पंजाब, राज्य पंजाब समेत दीगर को जो है फरीक बनाया गया है। या पीटीआई के सदर की अहलिया की जानिब से दरख्वास्त में जो मौक़िफ़ अपनाया गया वो ये है कि चौधरी परवेज़ इलाही को गैर कानूनी तौर पर गिरफ्तार किया गया। हाई कोर्ट ने साबिक वज़ीर आला को नज़रबंद करने से रोक दिया था। मतलब आपको पता है कल हाई कोर्ट ने तमाम इदारों को जो है वो रोक दिया था। लेकिन यहाँ पे एक टेक्निकल पॉइंट के ग्राउंड के ऊपर जो है ये लोग खेल गए हैं। पंजाब पुलिस उनको घर छोड़ने आ रही थी, पंजाब पुलिस बरी हो जाएगी। और आपको याद होगा कि डीआईजी ऑपरेशन एक आवाज़ भी दी थी, ऑर्डर किधर है। तो जबकि ये इस्लामाबाद वालों ने उनको गिरफ्तार किया, तो ये एक मामला है, थोड़ा सा जो है वो हो सकता है। उसके बाद लेकिन उन्होंने हर एजेंसी और हर इदारे को रोका था, तो टेक्निकल पॉइंट भी यहाँ उड़ सकता है। उसके बाद नाज़रीन का इस्लामाबाद पुलिस का कहना है कि परवेज़ इलाही को डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के हुक्म पर 3 MPO के तहत गिरफ्तार किया गया। और ये 3 MPO भी जज साहब ने कहा था कि हमने गिरफ्तार नहीं करना। अब जो खबरें आ रही हैं नाज़रीन का वो ये है कि परवेज़ इलाही को जानबूझ के जो है वहाँ भेजा गया है और इमरान खान साहब से मुलाकात जो है वहाँ पे कोई डील के तहत या कोई अहम मैसेज लेकर के गया। ये गॉसिप चल रही है कि इमरान खान साहब जो है वहाँ पे परवेज़ इलाही की मुलाकात होगी और वहाँ पे कोई अहम चीज़ें जो है वो डिस्कस होंगी। लेकिन मुझे नहीं ये तरीकाकार समझ आया कि ये कौन सा तरीकाकार था जिस तरह परवेज़ इलाही साहब को लेकर के गए और फिर वो पैगाम इमरान खान साहब के पास लेकर के जाएंगे। बरकैफ इस तरह की र्यूमर्स और जो खबरें हैं वो चल रही हैं। अब आते हैं नाज़रीन हम साइफर केस के हवाले से। इमरान खान साहब की साइफर केस के हवाले से, ज़मानत के हवाले से आज समाअत थी और वो समाअत जो है वो अब 4 सितंबर यानी कि कल का दिन छोड़ के मंडे तक चली गई है। अब गलती क्या हुई है नाज़रीन काम वकला से, अब जब केस की समाअत हुई, इन कैमरा ये समाअत हुई, तो उसमें चेयरमैन पीटीआई के वकील बाबर अवान और सलमान सफदर ने दरख्वास्त जमानत पर दलाइल दिए। और सलमान सफदर का कहना था कि चेयरमैन पीटीआई के वकला के लिए अटक जेल में रुकावट पैदा ना की जाए। अटक जेल जब भी गए तो वकला को 1.5 किलोमीटर पैदल चलना पड़ता है और अटक जेल में ट्रायल के खिलाफ दरख्वास्त है। अच्छा, ये नाज़रीन काम चीज़ें चल रही थी, तो यहाँ पे जो है वो जो FIA स्पेशल प्रोसिक्यूटर हैं उन्होंने कहा कि इन्होंने इस अदालत को, ये वो गलती है, ये वो टेक्निकल पॉइंट है जहाँ पे इमरान खान साहब को, इनकी वकला को बड़ा एहतियात के साथ ये केस जो लड़ना पड़ेगा।
تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو ہے وہ درخواستیں دائر کی ہوئی ہیں اور اس عدالت کا جو دائرہ اختیار ہے اس کو چیلنج کیا ہوا ہے، اور اگر آپ کوئی فیصلہ دیتے ہیں تو وہ جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ اس کے خلاف کوئی فیصلہ دے دے تو وہ مسئلہ بن سکتا ہے۔ تو جس کے اوپر جو تحریک انصاف کی وکلا انہوں نے کہا کہ ہم درخواستیں واپس لے لیتے ہیں، لیکن جو ہے وہ اسپیشل پروسیکیوٹر نے کہا کہ نہیں ایسے نہیں ہوتا، اور یہ اس حوالے سے جو ہے وہ معاملات چل رہے تھے۔ تو اس کے اوپر جو ہے وہ اب جو سماعت ہے وہ 4 سپتمبر یعنی کہ منڈے تک جو ہے وہ کہنے کے اب چلی گئی ہے۔ ادروائز آج بڑے اہم ریمارکس دیے جو جج ابو الحسنات ذوالقرنین ہیں، انہوں نے کہا کہ آئی ایم ناٹ دلاور۔ انہوں نے کہا جب میری ملاقات ہوئی تحریک انصاف کے چیئرمین سے ادھر جیل میں جب سماعت ہوئی تھی تو میں نے انہیں کہا تھا کہ آئی ایم ناٹ دلاور، آئی ایم دلیر۔ اب اس سے جو ہے وہ مختلف اس کے مطلب نکال رہے ہیں لوگ، برکیف یہ چیزیں چل رہی ہیں۔ اب آتے ہیں ناظرین کرام جو اس حوالے سے فواد چودھری صاحب کے حوالے سے کچھ چیزیں میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، اور پھر ہم آتے ہیں جو دشمنی کی ہے تحریک انصاف والوں نے۔ ناظرین کرام سانہ 9 مئی مقدمات میں شاہ محمود قریشی اور فواد چودھری کی ضمانت جو ہے وہ خارج کر دی گئی ہے، اور خارج اس بنیاد کے اوپر کی گئی ہے کہ وہ عدم پیروی کے اوپر اس کی پیروی نہیں کی جا رہی تھی، وہاں پہ حاضر نہیں ہو رہے تھے، اور جس کے اوپر ان کی جو ہے وہ ضمانت خارج کر دی گئی ہے۔ تو اب جو ہے وہ فواد چودھری صاحب جو ہے گرفتار ہو سکتے ہیں۔ شاہ محمود قریشی آپ کو پتہ ہے کہ سائفر کیس میں آلریڈی گرفتار ہیں۔ تو یہ معاملہ فواد چودھری صاحب کے گرد جو ہے وہ گھیرا تنگ ہے، یہ بڑی لمبی چوڑی بحث ہے، کیونکہ فواد چودھری صاحب نے اس طرح کھل کے جو ہے نہ تحریک انصاف کی مخالفت کی ہے، نہ ہی جو ہے وہ وہ جو استحکام پاکستان پارٹی ہے اس کو کھل کے جوائن کیا، تو اب اس لیے ان کو کسی نہ کسی کیس میں نہ گھسیٹا جا رہا ہے، جو میرا تجزیہ ہے۔ اب آتے ہیں ناظرین کرام یو ٹرن جو مارا ہے تحریک انصاف والوں نے۔ تحریک انصاف والوں نے کل اپنے آفیشیل پیج کے اوپر ایک خبر شیئر کی کہ انہوں نے ایک گورا وکیل انٹرنیشنل فورم پہ کیس لڑنے کے لیے عمران خان کے لیے ہائر کیا ہے۔ اب یہ بہت بڑی غلطی اور دشمنی کی ہے کسی نے، یہ جس نے بھی یہ کام کیا تحریک انصاف کے اندر سے، کیونکہ وہ جو وکیل ہے وہ سلمان رشدی کا وکیل رہا ہوا ہے، اور اس نے سلمان رشدی کو ڈیفینڈ کیا ہے، اور اس کے اوپر کل سے کہ واہ ویلا مچ گیا، نون لیگ کی جانب سے جو وہ بڑا پریشر کریٹ کیا گیا، پریس کانفرنس کی عطا تارڑ نے، اور وہ تو ان کو موقع دیا تحریک انصاف والوں نے خود، اور اس کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح انہوں نے سلمان رشدی کو ڈیفینڈ کیا، اس کی کتاب کو ڈیفینڈ کیا، جو حوالے وہ دیتے رہے، تو اب اس میں ہم نہیں جاتے۔ لیکن برکیف اگر یہ چیز اسی طرح رہتی اور پھر وہ جو دلائل دیتے رہے اس کی کتاب کے حق میں یا سلمان رشدی کے حق میں وہ نون لیگ والے لے کے آتے تو معاملہ بڑا لمبا چلا جانا تھا۔ اب یہاں پہ انہوں نے اس کو ایکسپریس نیوز نے جو ہے وہ رپورٹ کیا ہے اور یو ٹرن مارا ہے، اور یہ ایک بہت بڑی دشمنی کی ہے۔ اب راتوں رات ایک خبر چلا دیتے ہیں جو گورا ہائر کیا ہے، اور بھی بڑے گورے تھے جن کو ہائر کر سکتے، تو اس حوالے سے کچھ لونڈے لپاڑوں نے ولاگ بھی کیے، واہ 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 جناب اب انٹرنیشنل فورم پہ جو ہے، پہلی بات ہے کہ انٹرنیشنل فورم پہ اس طرح کیس نہیں لڑے جاتے، وہ ملکوں کے درمیان کیس لڑے جاتے ہیں، جب ملکوں کو اور عمران خان صاحب جو ہے وہ اس طرح کیس نہیں لڑ سکتے کہ جناب یہاں ڈی جی آئی ایس آئی یا کسی جج کے خلاف، یا ڈیفینیٹلی یہ ریاست کے لوگ ہیں اور ریاست کے خلاف یہ چیزیں جائیں گی۔ اب یو ٹرن کیا لیا ہے، میرا خیال ہے یہ اب انہوں نے اپنے آفیشیل پیج سے جو ہے وہ شیئر کیا تھا، تو میں اس کو اس لیے یو ٹرن کہہ رہا ہوں۔ ناظرین کرام اب جو خبر سامنے آئی ہے اس کو ایکسپریس نے جو ہے وہ کیا ہے رپورٹ، انہوں نے کہا کہ عمران خان کی وکالت کے لیے سلمان رشدی کے وکیل کا تقرر نہیں کیا گیا، جبکہ اپنے پی ٹی آئی کے آفیشیل پیج کے اوپر انہوں نے ٹویٹر کے اوپر اس کو شیئر کیا تھا۔ تو یہ ناظرین کرام انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی عمران خان کے وکلا کے لیے سلمان رشدی کے وکیل کو مقرر کرنے کے الزامات کی تردید کرتی ہے، اور اس وقت پی ٹی آئی ملک میں جاری بدترین ریاستی جبر و فسادیت کی شدید مذمت کرتی ہے۔ غیر ملکی قانونی فرم کے حوالے سے زیر گردش گمراہ کن اطلاعات کوئی صداقت نہیں ہے، جبکہ آپ لوگوں نے خود ہی اپنے پیج سے اس کو شیئر کیا، نہ ہی ایسے کسی اقدامات کو جیل میں قید چیئرمین پی ٹی آئی کی تائید حاصل ہے۔ جبر و باربریت اور لاقانونیت کے سامنے نظام و عدل کا افسوسناک عاجز و نظم حلال قوم کے لیے مایوس کن ہے۔ تو ناظرین کرام یہ وہ معاملہ ہے، اور یہ دشمنی کی ہے تحریک انصاف کے اندر سے کسی نے عمران خان صاحب کے ساتھ، جو اس وکیل کے حوالے سے انہوں نے خبر لگائی اور اس وکیل کو ہائر کیا ہے یا نہیں کیا، یا جو بھی معاملہ یہ عمران خان صاحب کے ساتھ، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اس سے تمام مسلمانوں کے سینٹیمنٹ جو ہے وہ جذبات جو ہیں وہ مضبوط ہوں گے، یا ڈیفینیٹلی اس کے اوپر اعتراض اٹھے گا۔ یہ ناظرین کرام اب تک کی اپڈیٹ سے میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی، اللہ نے کے ساتھ۔